इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह की अजीम शान काविश, जिसकी अल्लाह ताला ने आपको तौफीक अता फरमाई और वो आपने फ़न हदीस में और हदीस में एक अजीम कारनामा सर अंजाम दिया, वो आपकी किताब अस्सुनन है। आपने जो किताब लिखी है अस्सुनन के नाम से, ये दो किताबें हैं आपकी, यानी इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह की दो किताबें हैं, एक अस्सुनन अल कुबरा और एक अस्सुनन अस सुगरा। पहले आपने जो किताब लिखी उसका नाम आपने अस्सुनन अल कुबरा रखा। तो अमीर फ़िलिस्तीन ने आपसे ये सवाल किया, हजूर आप ये इरशाद फरमाएं कि ये जो किताब आपने लिखी है अस्सुनन अल कुबरा, क्या ये सारी अहादीस सही हैं? तो इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया नहीं, ऐसा नहीं है। तो फिर उसने कहा कि आप कोई ऐसी किताब हमारे लिए जमा फरमाएं कि जिसमें सारी अहादीस सही हों। तो इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फिर उस वक़्त उस किताब में से ये किताब आपने जो सही अहादीस थी वो निकाली और उनको इकट्ठा किया, फिर उसका नाम अस्सुनन सुगरा रखा। आज जो हमारे पास किताब है वो अस्सुनन सुगरा है, जिसका नाम अस्सुननुल मुज्तबा भी है। वो किताब है जो आज हमारे सामने और हमारे पास है और जिसको हम जो सियासिता में शुमार होती है, वो अस्सुनन सुगरा यानी अस्सुननुल मुज्तबा है, जो इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसमें हदीस जमा की थी। और आप अपनी उस किताब के बारे में खुद ही फरमाते हैं, किताबुस सुननी कुल्लुहु सहीहुन, ये किताबुस सुनन की सारी अहादीस सही हैं। आपने इस किताब में अस्सुननुल मुज्तबा में आपने जो अहादीस जमा की हैं उनकी तादाद 5774 है, जदीद नंबरिंग के मुताबिक ये उसकी तादाद है। इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब ये किताब लिखना शुरू की तो उस वक़्त आप उस हवाले से एक बात करते हुए फरमाते हैं, आप फरमाते हैं लम्मा अज़मतु अला जमइल किताब सुनानी इस्तखरतुल्लाह तबारक व तआला फिर रिवायती अन शुयूखी कान फिल कल्बि मिनहुम बादु शै। आप फरमाते हैं जब मैंने किताब लिखने का पुख्ता इरादा कर लिया तो फिर उस वक़्त मैंने किताब सुनन में जितनी अहादीस रखी उससे पहले मैंने अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तिखारा किया, क्योंकि मुझे बाद जो शयूख थे उनके बारे में डाउट था कुछ थोड़े से मामलात में। तो मैंने जब इस्तिखारा किया तो अल्लाह ताला ने मुझे रहनुमाई अता फरमाई। फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने उस इस्तिखारा की बुनियाद पर जो सनद आली थी मेरे सामने, उनको आली होने की वजह से भी मैंने उनको छोड़ दिया, और जो सनद नाजल थी मैंने उनको ले लिया, सनद आली को मैंने छोड़ दिया, क्योंकि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने रहनुमाई अता फरमाई थी। यकीनन वही मेरे लिए इन किताब में रखना ज़्यादा बेहतर था। इसके अलावा आपने ये जो किताब लिखी है, इसका जो आपने उसलूब अपनाया, तरीक़ाकार रखा, वो बहुत ही अजीम शान है। और मुहद्दिसीन किराम फरमाते हैं बुखारी और मुस्लिम के बाद इसका जो खूबसूरत अंदाज़ और तर्ज है वो बुखारी और मुस्लिम के बाद है। इसके बारे में इब्ने रुश्द फरमाते हैं अन्नहु अब्दअल किताब अल मुसन्नफ फी सुननी तसनीफन व अहसनहा तरसीफन। वो फरमाते हैं कि इन्होंने एक नई तर्ज की खूबसूरत तरीन किताब लिखी है, वह हुआ जामिउ बैन तरीक़िल बुखारी व मुस्लिम, और उसमें उन्होंने बुखारी और मुस्लिम के तरीक़ों को जमा किया है मा बयानिल इलल, और साथ साथ जो इलल थी उस हदीस की सनद में जो इल्लतें थीं उनको भी बयान कर दिया है। तो इमाम सखावी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस किताब की खूबसूरती को देखकर और इसमें जो मवाद मौजूद है बुखारी और मुस्लिम जैसा एक तर्ज है उसको देखकर फरमाते हैं कि ये जो तरीका है ये तो बुखारी से भी ज़्यादा अच्छा तरीका है। इमाम सखावी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, तो इससे मालूम होता है कि जो सुनन नसाई किताब है इमाम नसाई की, वो अजीम शान किताब है जिसमें अहादीस सहीहा मौजूद हैं। ये किताब वो किताब है जिसके अंदर बहुत सारी खसूसियात और दिलचस्प खसूसियात इसकी हैं, जो मैं आपको भी बताने लगा हूँ। बड़ी दिलचस्प किताब है और इन्होंने किन किन चीज़ों को इसमें जमा करके रखा है, कैसे किस अंदाज से लिया और किस तरीका कार को लिया है। चूँकि इसका अहद बाकी सियासता से बात का है तो इन्होंने फिर उनको भी सामने रखा है, उनको सामने रख कर उस तरीके से आपने क्या खूबसूरत जमा किया, आपने वो तरीका कार क्या अपनाया। जिस तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक हदीस को कई मकामात पर जिक्र करते हैं ना, और साथ तराजुम अबवाब उसके बता देते हैं कि ये जो हदीस है इसका बाब ये है, इसका उन्वान, इसका चैप्टर ये है, वो जिस तरह बता देते। तो इमाम नसाई भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की तर्ज पर ऐसे ही किया करते हैं।
اور دوسرا امام مسلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرز پر آپ کئی مقامات پر اس موضوع کی ساری حدیث جس میں الفاظ کا اختلاف ہوتا ہے آپ اس کو ایک مقام پہ جمع فرما دیتے ہیں، تو اس میں امام مسلم کا طریقہ آ جاتا ہے۔ اور جو امام ابو داؤد ہے ان کا بھی طریقہ یہ اپناتے ہوئے کیا کرتے ہیں کہ اپنی کتاب کو فقہی تدوین کے طریقے پر لے کے آتے ہیں، اس کو فقہی طور پر جمع کرتے ہیں حدیث کو اور اس کی چیپٹرائزیشن کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد امام ترمذی کا بھی طریقہ اپناتے ہیں۔ امام ترمذی جب حدیث بیان کرتے ہیں نا تو اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس کی سند کی حیثیت کو بیان کرتے ہیں، حدیث کے فن پر بات کرتے ہیں، جو حدیث ضعیف ہوتی ہے اس کو بیان کرتے ہیں۔ تو امام نسائی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی یہ خوبصورت طریقہ ہے کہ آپ نے امام ترمذی کے اس طریقے کو بھی اڈاپٹ کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ اس پوری حدیث کی سند کو چیک کرتے اور اس میں سے علل کو نکال کر اس حدیث کے ذیل میں بیان کر دیا کرتے تھے۔ تو یہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کی خوبصورت کتاب سنن نسائی ہے، جس کو شاید بعد لوگوں نے بہت پیچھے ڈال دیا ہے اور کہا ہے کہ بخاری مسلم ہے اس کو تسلیم کرو، بس باقی کتابوں کو چھوڑو، یا بخاری مسلم جو ہے وہ سب سے صحیح کتاب ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، بخاری مسلم ہمارا مصدر اول ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سنن نسائی بھی ہمارا مصدر اول ہے، اور اس کی بھی اہمیت ہے۔ امام ابن حجر اسقلانی نے سنن نسائی کی حدیثوں کے بارے میں واضح طور پر یہ فرمایا ہے کہ نسائی کی یہ حدیث بخاری کی اس حدیث سے زیادہ بہتر اور جامع ہے اور زیادہ سند کے اعتبار سے قوی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ محدثین کرام کے ہاں سنن نسائی کی بڑی اہمیت رہی ہے۔ اس کے علاوہ سنن نسائی کی شروحات لکھی گئی، لیکن ایک بات یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح باقی کتابوں کی شروحات لکھی گئی ہیں، بخاری مسلم ترمذی وغیرہ کی اور سنن ابی داؤد کی، اس طریقے سے زیادہ شروحات سنن نسائی کی نہیں لکھی گئی، لیکن جو لکھی گئی ہیں وہ میں ان میں سے چند ایک آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک ہے الامعان، یہ ابو الحسن انصاری کی کتاب ہے جو انہوں نے نسائی کی شرح لکھی تھی، اور دوسرا شرح ابن ملقن، ان کی کتاب ہے جو انہوں نے نسائی کی شرح لکھی۔ تیسرا زہر الربا، امام جلال الدین سیوطی کی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ جو مشہور درس نامی کتابوں میں باقی پڑھائی جاتی ہے وہ حاشیہ سندھی کے نام سے ہے، وہ بھی اس کا حاشیہ ہے سنن نسائی کا۔ ایک اور کتاب اردو میں اس کا مختصر سا تعارف جو اس کی شرح ہے کروانا چاہتا ہوں، وہ ہے فیوز الزاہی۔ یہ میرے دوست ہیں ڈاکٹر مفتی محمد کریم خان صاحب، ان کا تعلق لاہور سے ہے۔ یہ سنن نسائی کی شرح لکھ رہے ہیں اور ابھی تک الحمدللہ رب العالمین انہوں نے 6 جلدوں میں یہ شرح لکھ دی ہے، اور یہ ان کی شرح اردو میں ہے اور انتہائی شاندار اور ضخیم جلدوں میں موجود ہے۔ میں نے خود بھی اس کتاب کو پڑھا ہے یہ، اور اس میں انہوں نے ہر حدیث کے نیچے 8 عنوانات باندھے ہیں، اور اس میں انہوں نے تراجم ابواب پہ، راویوں پہ گفتگو کی ہے، حدیث کے متن پہ گفتگو کی ہے۔ بڑی اچھی شرح ان کی اردو میں ہے، اور ابھی 6 جلدیں اس کی ہوئی ہیں اور باقی ابھی کام جاری ہے۔ میں نے ان سے پوچھا تھا تو کہہ رہے تھے کہ میرا ارادہ ہے کہ میں اس کو 15 جلدوں میں اس کو مکمل کروں گا۔ تو فیوز الزاہی انہوں نے اردو میں سنن نسائی کی شرح لکھی ہے، ضرور آپ حضرات کو بھی اس کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ تو یہ تھی سنن النسائی، امام نسائی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب، جو ان کی یقیناً بقا کا سبب بنا ہے۔ اللہ رب العزت ان کو اس خدمت کے بدلے میں بہترین اجر عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔